वतन के खूबसूरत पहलू और दिलकश मनाजर हम उजागर करेंगे। अपनी तहजीब, सकाफत और लोक विरसा को मुलाकात करवाएंगे आपकी इल्म और हुनर रखने वाले कौम के मामारों और फनकारों से। बहुत हो गई तनकीद, अब बात होगी तामीर की, सिर्फ और सिर्फ V92 टीवी पर। जी वॉइस ऑफ पाकिस्तान में मैं हूँ आपका मेज़बान एजाज़ मोचौधरी। सामीन, आज हम जिस मार्केट में भी जहाँ भी चले जाएं, जब पब्लिक में चले जाते हैं तो हमेशा महंगाई की बात होती है कि महंगाई किसी सूरत में भी कम होने नहीं आ रही इस हुकूमत में। मेरे साथ एक अंकल मौजूद हैं, उनसे पूछेंगे कि वो महंगाई से किस हद तक परेशान है, किस हद तक अफेक्ट किया हुआ है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। महंगाई के बारे में आप बात कर रहे हैं तो इंतहाई महंगाई उस अरूज पे पहुंच चुकी है कि गरीब इंसान की खरीदो फरोख्त जो चीज़ खरीदी रोज़मर्रा की है, जो आइटम है वो हमारी पहुंच से इतनी ऊँची चुकी है कि यकीन माने आटा, दालें, चीनी हमारी पहुंच से दूर हैं। हुकूमत तो कह रही है कि महंगाई कम हो रही है, क्या कम हो रही है? मार्केट में आप देख नहीं रही हैं, दुकान पे चले जाएं, वहाँ से पूछें चीज़, पहले तो वो बताता है ही नहीं। अगर ये तो आटा इस किस्म का आटा नहीं है, आटा है तो उसकी रेट बता रहा है। अब इसी तरह जो लोग, एक और चीज़ मैंने देखी है, जो लोग रेडियाँ लगा कर ये काम अपने ठिए पे चला रहे थे, अब उनकी ये रेडियाँ बंद करा दी, उठा दी है ना, इस वजह लोग यानी चोरियाँ चकारी कर रहे हैं। देखें अब हमारे गांव में क्या हुआ कि वो आज रात को चोर पकड़े गए 4, भैंस को वो चला रहे थे, कुदरती पकड़े गए। भैंस को चुरा रहे थे जी, वो भैंस को अब देख लिया उन्होंने, बचा ली भैंस। अब ये है कि जो किधर जाएं, ये जो बेकार लोग हो चुके किधर जाएं, ये खरीदो फरोख्त ये हिसाब है कि महंगाई खुद देखें। ये जो इलाका मुल्क था हमारा, पहले जो कायदे आज़म बनाया था, इस मुल्क में क्या पोजीशन थी, हम जो इस बात करते थे यानी वो उस वक्त की बात जो दीन की बात थी, मैं समझ नहीं, मेरी हुकूमत के बाद किसी के खिलाफ बात नहीं, बात महंगाई पे हो रही है कि इंतहाई उरूज पे महंगाई है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि खान साहब आम आवाम की बात करते हैं, मुझे ये बताएं कि महंगाई कम नहीं हो रही, क्या खान साहब करप्ट हैं, नायल हैं, या पुराने लोग जो चोरी कर के चले गए हैं उसकी वजह से महंगाई है? वजह क्या है आपके ख्याल में? देखिए जी, मैं ये कहूँगा कि मैं नहीं कहता हूँ खान साहब करप्ट हैं। खान साहब जो इंतहाई, वो तो खुद बताते खुद अच्छा आदमी है, उसकी कोशिश है कि मुल्क का हालात सुधर जाएं, मुल्क की महंगाई ख़त्म हो। लेकिन जो लुटेरे चोर हैं ना, जिनकी बड़े बड़े चल रहे हैं कारखाने मिले, वो दबाकर चीज़ इंतहाई रूज पे बचा रहे हैं। अब वो क्या करे अकेला, उसके साथ अगर 10-15 ऐसे आदमी जिस किस्म का उसकी खुद सोच है, इस किस्म के उसे 10-15 आदमी और मिल जाएं, 20 आदमी मिल जाए, अपनी काबीना बन जाए, तो मैं कहता हूँ कि मुल्क से ये सब कुछ क्लियर हो सकता है। लेकिन वो अकेला क्या करता है, एक को कहता है ये इसने ऐसे किया, उसको उठा देता है, 2 और ख़राब हो जाते हैं। मुल्क ये हालात होते हैं। आपके ख्याल में हल क्या है? कोई पैगाम देना चाहें खान साहब को, हुकूमत को? तो ये कहूँगा कि गरीब के बारे में सोचा जाए। इंतहाई बात ये है कि गरीब की पहुंच से हर चीज़, अब गरीब मारा हुआ है बेचारा, एक टाइम की किसी, अब देखने वाले अमीर जो लोग हैं उनके लिए तो अमीरी है, गरीब की ये पोजीशन है कि गरीब को एक टाइम रोटी में असर नहीं होती। अब इन्होंने खोल दी हैं ये पनाह गाहें, ये तो वही लोग हैं जो शहर में बस घूम रहे हैं, वो तो पनाहों में जाते हैं। अब लोग इधर उधर इर्द गिर्द हैं, वो कहाँ जाएँ। शुक्रिया जी। जी हमारे साथ एक और साहब मौजूद हैं, इनसे भी पूछेंगे। सर, हुकूमत तो कह रही है महंगाई कम हो रही है, क्या कोई आपको असरात नज़र आ रहे हैं कम होने के? बिल्कुल कम हो रही है सर, कौन कह रहा है कि महंगाई हो रही है? पहले भी इसी तरह महंगाई थी, पहले जो हम गुजारा कर रहे थे उसी तनख्वाह पर गुजारा कर रहे हैं और इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हो रहा है। क्या चीज़ आपको सस्ती मिल रही है पहले से अब? अभी भी 40 रुपये या मटर किलो है, 40 रुपये मटर मिल रहा है। आटा किस तरह किलो है? आटा किलो को छोड़ो, मटर में मैंने कल लिए हैं, गोभी लिए 25 रुपये किलो, कल 25 रुपये किलो मैंने गोभी लिया। चीनी किस तरह किलो है? चीनी तो 100 रुपये, चीनी तो ये महंगाई तो देखो इंटरनेशनल चीज़ है, महंगाई जो होती है ये खुद नहीं कर, ये नीचे माफिया है जो कर रहा है, हुकूमत नहीं करवा रही। नवाज शरीफ की हुकूमत अच्छी थी या इमरान खान की हुकूमत अच्छी है आपके ख्याल में? सर महंगाई के हिसाब से देखें तो नवाज शरीफ साहब को बेहतर थे, कम से कम को प्राइस कंट्रोल करते थे। इनका तो कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, जिस चीज़ का ये नोटिस लेते हैं वो चीज़ें आसमान पे पहुंच जाती हैं। हम तो कहते हैं कि उनका दौर फिर इससे हिसाब से बेहतर था। ये तो बस एक करनारों कह रहे हैं कि बस एक करनारों नहीं दूंगा, बाकी कुछ भी नहीं है आवाम पे। आप कह रहे हैं कि महंगाई के हिसाब से पुराना दौर अच्छा था, किस हिसाब से ये हुकूमत अच्छा कर रही है आपके ख्याल में? सर अभी तक तो कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि हम कहें कि जी ये इस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा कर रहे हैं। मुझे तो कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई जिसके बेस पे मैं इनको कहूँ कि ये बहुत अच्छा कर रहे हैं। क्या दोबारा वोट देंगे आप? बहुत मुश्किल है सर,
اگر کوئی بہتری نہ آئی تو یہ بہت مشکل ہے. جو یہ حالات چاہ رہے ہیں اس بیس پہ تو میں ان کو دوبارہ نہیں دوں گا، جبکہ میں نے خود ان کو پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا. کیا آپ کا خیال ہے یہ کہ حکومت اگلے 1-2 سال میں مہنگائی کو کنٹرول کر پائے گی؟ سر جو ابھی چل رہا ہے اس حساب سے تو نظر نہیں آ رہا کہ یہ کنٹرول کر پائیں گے، کیونکہ ابھی تک انہوں نے کسی چیز پہ بھی کنٹرول نہیں کر پائے. اچھا، وجہ کیا ہے؟ کیا عمران خان نائل ہے، چور ہے؟ وجہ کیا ہے؟ مہنگائی کیوں کم نہیں ہو رہی؟ سر میں یہ نہیں کہتا کہ وہ نااہل ہے یا چور ہیں، بہرحال یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو بیٹھے ہیں یا تو وہ ان کو صحیح رپورٹ نہیں دیتے، یا ان کا اپنا جو چیک اینڈ بیلنس کی جو ہے وہ پراپر طریقے سے چیک اینڈ بیلنس نہیں کر پا رہے اپنی گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر. آپ کے خیال میں کون سی ایک وجہ ہے جو عمران خان اگر وہ ٹھیک کر دیں تو یہ ملک یا ٹھیک ہو سکتا ہے اور مہنگائی کنٹرول ہو سکتی ہے؟ سر اگر کیا کہتے ہیں یہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ان کو یہ ہے نا کہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں. یہ جو اپنے اخراجات انہوں نے اتنے بڑھائے ہوئے ہیں اس کو کنٹرول کریں تو آٹومیٹکلی مہنگائی بھی کنٹرول ہو جائے گی. اخراجات تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پرانی حکومتوں سے ہمارے بہت کم ہیں. کہنے سے وہ کیا ہوتا ہے، عملی طور پہ ہمیں کوئی بتائیں تو تب ہم مانیں نا. کہنے کو تو میں بھی کہہ دوں گا کہ نواز شریف نے ایسے نہیں کیا تھا اور اس نے آپ کے ایسے. خیال میں یہ ساری مہنگائی حکومت کے اخراجات زیادہ ہونے کی وجہ سے ہے؟ سر اخراجات یہ دیکھیں اس کی گورنمنٹ میں جس طرح بھی تھا سر اس نے ڈالر کو کنٹرول میں رکھا ہوا تھا. اب ان کی گورنمنٹ میں آٹومیٹکلی ڈالر اوپر جا رہا ہے. مہینے میں 2 دفعہ یہ پٹرول پرائز بڑھا دیتے ہیں، جبکہ یہ خود کہنے والے تھے کہ اگر پٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی تو غریب نیچے آ جائے گا، اور وہی کام اب یہ خود کر رہے ہیں. یہ مہینے میں 2 دفعہ پرائز اوپر کر رہے ہیں. سر اپوزیشن میں تھے تو مافیا کا راج، حکومت میں ہیں تو ابھی بھی ایک ہی گردان ہم سن رہے ہیں کہ مافیا کا راج. عام آدمی سے میں آج یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا آپ کو مافیا نظر آ رہا ہے؟ سر یہ جو مافیا ان کے اپنے ارد گرد ہی ہے سر، یہ ساری مافیا ان کی اپنی ہی ہے. اپوزیشن میں سے تب بھی ان کی اپنی مافیا تھی، اب ہے تو اب بھی میں کہتا ہوں ان کی اپنی ہے. یہ جو ہم نے فیکٹری ان کے اپنے لوگوں کی لگائی ہیں نا، یہ خود ہی چیزوں کو ذخیرہ اندوز کرتے ہیں. جب مہنگائی ہو جاتی ہے تو اس کو منظر عام پہ لے آتے ہیں. آپ کے خیال میں عمران خان مافیا کو شکست دینے میں سنجیدہ ہے کہ نہیں؟ ہمیں تو ابھی تک کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا سر کہ یہ سنجیدہ ہے. اگر سنجیدہ ہوتے تو 2.5 سال میں کچھ نہ کچھ سے تو ہمیں اثرات نظر آتے ہیں نا کہ ہاں واقعی یہ سنجیدہ ہیں اور یہ کر رہے ہیں. یہ تو صرف باتوں کی کہاں وہ کیا کہتے ہیں، باتوں سے ہی صرف عوام کو بہلا رہے ہیں. شکریہ جی. میرے ساتھ ایک خاتون موجود ہیں، ان سے کوشچن کریں گے. مجھے یہ بتائیں کہ پہلی حکومتیں ٹھیک تھی یا یہ حکومت ٹھیک ہے؟ میرے خیال میں پہلی حکومت بہت اچھی تھی. یہ تو فیک حکومت ہے، ایسے کہ وہ میچ کھیلنے والے لوگوں کو پتہ کیا ہے کہ ملک کو کیسے چلانا ہے. تو بہتر ہوگا پہلی حکومت آ جائے تو اچھا رہے گا. کیا وجہ ہے اس حکومت نے کیا اچھا نہیں کیا؟ اس نے کیا اچھا کیا ہے؟ سب کچھ تو برا چل رہا ہے، مہنگائی چل رہی ہے اور سارے مسئلے مسائل چل رہے ہیں، کچھ بھی صحیح نہیں چل رہا. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا قرضہ کم ہو رہا ہے، اکاؤنٹ ٹو اکاؤنٹ خسارہ سرپلس میں جا رہا ہے. وہ تو انٹرنلی ہو رہا ہوگا لیکن عوام تو تنگ ہے نا. عوام آپ کے خیال میں یہ حکومت عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہی؟ میرے خیال میں نہیں کر رہی. کوئی ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں آپ؟ پیغام یہ ہے کہ اگر انہوں نے چلنا ہے تو عوام کے ساتھ چلیں، ان کے مسئلے مسائل حل کریں. تو اس طرح تو نہیں چلے گا نا کہ آپ بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے اور مسئلے مسائل ہے، کھانا پینا مہنگا ہوا ہے، تو ایسے تو نہیں چل سکتا. ووٹ کس کو دیا تھا آپ نے؟ ہم نے دیا ہی نہیں تھا، کسی کو جانے بھی نہیں دیا تھا کہ دینا ہی نہیں ہے. عمران خان کو تو کبھی بھی نہیں. پھر آپ کا کیا حق ہے حکومت سے سوال کرنے کا؟ آپ نے ووٹ ہی نہیں دیا. ہمارا حق ہے نا، ہم نے اس لیے دیا، ہمیں پتا تھا فیک حکومت آ رہی ہے تو بہتر ہے گھر بیٹھ جائیں. نواز شریف نے بڑے اچھے کام کیے تھے، شہباز شریف نے بڑے اچھے کام کیے تھے، اس لیے. تو آپ کو چاہیے لگتا ہے کہ دوبارہ شہباز شریف اور نواز شریف آ جانا چاہیے؟ میرے خیال میں آ جائیں تو اچھا ہوگا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کو آپ گھر چلے جانا چاہیے؟ میرے خیال میں چلے جانا چاہیے. جی ہمارے ساتھ ایک انکل موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. سر عوام مہنگائی سے ماری پھر رہی ہے، کیا اس عمران خان کو عوام کا احساس ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں عمران خان کا یا کسی کا قصور نہیں ہے. ملکی اور بین الاقوامی جو حالات ہیں معاشی اور تجارتی اور اس قسم کے جو حالات ہیں سیاسی، اس کے لحاظ سے مہنگائی جو ہے ہمیشہ بڑھتی ہی رہی ہے. کبھی ہم نے کم ہوتے ویسے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھی. ایوب خان کے دور سے اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور سے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ بھی یہ حکمران کا قصور ہے. حکمران کا قصور نہیں ہوتا، اس میں حالات کا جو ہے وہ حالات کی وجہ سے یہ سب. حالات کا کیا قصور ہے؟ نواز شریف کے دور میں پھر بھی کچھ نہ کچھ حالات نارمل تھے، اب تو اب نارمل کی طرف جا رہی ہے صورتحال. تو اس میں نہیں سمجھتے کہ ہماری اس حکومت کی نااہلی ہے؟ نواز شریف کے پہلے دور میں کچھ تھا، دوسرے میں کچھ، تیسرے میں کچھ، یہ ایک ایسا ہی ہوتا ہے. نواز شریف بھی ہوتے تو شاید حالات اس قسم کے ہوتے. آپ کے خیال میں عمران خان نے الیکشن میں جو وعدے کیے تھے کیا وہ پورے کر رہے ہیں کہ نہیں؟
वो बज़ाहिर कोई वादे पूरे होते नज़र आए तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी बहरहाल उम्मीद रखनी चाहिए कि भाई वो कोशिश में हैं और उम्मीद है कि वो पूरा करने की कोशिश करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि इस महीने में नेक्स्ट महीने में इलेक्शन का ऐलान हो जाता है, तो आपको कहा जाए कि वोट दें, तो जरदारी, नवाज शरीफ और इमरान खान, किसको आप वोट देंगे? कोशिश करेंगे कोई और हो, बार बार एक लोगों से धोखा ना खाएं, चलो नए आदमी से धोखा खाएं। इन तीनों के अलावा और तो कोई नहीं आएगा? कोई ना कोई अल्लाह ताला निकाल देंगे। इन तीनों को वोट नहीं देंगे आप? कोशिश करेंगे अगर नया कोई अच्छा आदमी आ जाए तो उसे लें।